अस्सलाम वालेकुम, मियां सैफुर रहमान। आजकल दो खबरें बहुत गर्दिश कर रही हैं। एक तो जनरल बाजवा की कोर्ट मार्शल की, एक इसहाक डार की तरफ से पेंशन्स बंद होने का इंदिया दिया गया खबर है, बल्कि बड़े चैनल की है। और इसमें हम बात कर लेते हैं पहले जनरल बाजवा के कोर्ट मार्शल वाली। देखें, जब इस तरह का, पहले मैं बहुत एक बात वाज़ेह कर दूँ, कुछ लोग यकीनन कुछ यूट्यूबर्स हों या आम आदमी हो या दीगर किसी शोबे से मुंसलिक लोग हों या सहाफ़ी हों, सहाफ़ियों का ज़्यादा इम्कान होता है, और तजिया निगार हों उनका ज़रा सा कम होता है। और इससे मिलते जुलते कुछ वकला भी बाज़ औक़ात एक बहुत बड़े आदमी के जो साथ मुंसलिक होते हैं, और कुछ पॉलिटिशियंस, इनको कुछ बड़े बड़े वाक़यात, होने वाले वाक़यात की, और जो बड़े बड़े फ़ैसले दरूने पर्दा हो रहे होते हैं, उनकी भिनक पड़ जाती है। वो भी कभी कभी। देखें, बातों पे गौर करें, भिनक और कभी कभी, हर वक्त नहीं होता। क्योंकि बड़े फ़ैसले करने वाले बड़े जो इदारे या बड़े लोग होते हैं, वो उसके बारे में, वो कोई जो बड़े फ़ैसले होते हैं जिनसे मुल्क की सतह पे बड़ा इम्पैक्ट पड़ता हो या किसी इदारे की साख को नुकसान बहुत ज़्यादा पहुंचता हो, तो उसमें वो बहुत ज़्यादा सीक्रेटिव होते हैं, यानी कि सीक्रेसी और खुफिया रखे जाते हैं फ़ैसले, और 2-3 ऑप्शंस पे काम किया जाता है। और बाज़ औक़ात, चूँकि जैसे मैं नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी भी रहा और इस चीज़ों पे लिखता रहा, इंटेलिजेंस से हट के भी जो काउंटर इंटेलिजेंस या जो मिलिटेंसी के ऊपर भी बड़ी गहरी नज़र है, इनको करीब से देखा, और बहुत से मामलात की थोड़ी बहुत कभी भिनक पड़ी और कभी भिनक डाली भी गई, समझाया भी गया। यानी वो इसको ये ना ले लें कि मैं किसी का आला कार था। वो ये आप कह सकते हैं कि कभी बाज़ औक़ात कहीं ना कहीं से, जैसे सोर्सेज जिन्हें हम कहते हैं बावसूख ज़राए, वो बावसूख ज़राए कहते हैं जनाब ये मुल्क की बेहतरी के लिए एक ख़बर है, इसको तहकीक कर लें, ख़बर के अंदाज से छाप दें। इसका ना किसी अदारे की बेहतरी का या किसी अफसर की बढ़ोतरी का या उसका ज़ाती मफाद का तल्लुक़ है, ना कोई मखसूस मफादात इसमें इन्वॉल्व हैं। जैसा कि मैंने बताया था कि कराची के कुछ पोश होटल्स पर अमेरिका ने एक सैटेलाइट सिस्टम नस्ब किया हुआ था, जो हमारे लिए बायस तशवीश था, हमारे मुल्क के लिए, मेरे लिए नहीं। तो वो, और बिल्कुल ठोस बुनियादों पर वो चीज़ मैंने तहकीक की। तो जब मैंने उनसे वर्शन मांगा, तो अमरीकी सफारत खाने के वो जो उस वक्त के तर्जमान थे, स्पोक्स पर्सन, रेयान हैरिस या रेयान हैरिसन उनका नाम था, जहाँ तक मेरी मेमोरी में है, उन्होंने इतराफ़ किया था कि है ऐसा सिस्टम। तो ये चीज़ें बाज़ औक़ात इस तरह आ जाती हैं। तो वही मैं कहता हूँ कि ज़्यादा इम्कान यहाँ होता है। लेकिन बाकी ज़्यादातर, ये बात मैं कह दूँ, बाकी ज़्यादातर जो तज्ज़िये या यूट्यूब चल रही होती हैं, वो या तो अंदाज़े पर चल रही होती हैं, या कोई इल्म नजूम पर चल रही होती हैं, नोस्ट्राडेमस नजूमी बने होते हैं हम, या फिर वो हवा में ऐसे ही तीर चला देते हैं कि चलो 4-5 तीर चला देते हैं, कोई तो चल जाएगा, कि हवा का रुख देख लेते हैं, लोग क्या कह रहे हैं, टॉक ऑफ द टाउन क्या है। लेकिन मेरा ख़्याल है कि ऐसा कोई तज़िया पेश करना भी हो या ऐसी कोई बात कहनी भी हो जो आपको, जिसकी भिनक भी ना हो, ज़्यादातर नहीं होती, ना आपको किसी ने बताई हो, ना आपके पास बराह रास्त को मालूमात हो, ना उसकी कोई ऑथेंटिसिटी हो, यानी उसका क्रेडिबिलिटी भी कोई ना हो, तो फिर आप को एक ही चीज़ का सहारा लेना पड़ता है कि उन अदारों का, या ये जो लोग इफ़ेक्ट हो रहे हैं उनका पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड क्या है, माजी क्या है, माजी में क्या होता रहा है। क्या माजी में कभी ऐसा हुआ है कि किसी आर्मी चीफ, पाकिस्तान आर्मी चीफ को सज़ा दी गई हो बज़रिया कोर्ट मार्शल या सिविलियन किसी अदालत, सुप्रीम कोर्ट तक? यानी अगर मुशर्रफ को सज़ा हुई, सज़ाए मौत हुई आर्टिकल 6 में, तो सज़ा देने वाले जज साहब का क्या असर हुआ? चलो भले वो तभी मौत मर गए होंगे, मैं अंदाज़ा नहीं लगाना चाहता यूट्यूबर्स की तरह, लेकिन कहा यह भी जा रहा है कि मारा गया या कोई तभी मौत नहीं थी। चलें, कहा चूँकि गया, ये बात बनी तो है ना। लेकिन क्या हुआ?
ان کو جتنی مرتبہ بھی عدالت میں پیش کیا گیا، کیا وہ کسی حوالات میں گئے؟ کیا وہ ایک دن جیل میں گئے؟ جب ان کو سزا سنائی گئی کیا اس وقت وہ جیل میں گئے؟ نہیں گئے۔ حالانکہ عدالت سزا سنانے کے بعد 5 10 15 20 دن جب تک ان کو اگلی رہائی نہیں مل جاتی یا اگلا ریلیف نہیں مل جاتا، مطلب جیل میں، حوالات میں، پولیس کسٹڈی میں کہیں نہ کہیں تو رہتا ہے کہ ایسا ہوا۔ یہ میں کہہ رہا ہوں، یہ پاسٹ ٹریک ریکارڈ ذہن میں رکھیں۔ کیا ماضی میں کسی آرمی چیف کی میں بات کر رہا ہوں، آرمی چیف کا کورٹ مارشل ہوا؟ نہیں ہوا۔ یا ان کو کچھ سزا ہوئی یا اس لیول پہ مقدمہ چلا کہ جس میں ان کو سزا ہو جائے؟ کیا جنرل اسلم بیگ کا آپ کو نہیں علم کہ وہ بھی آرمی چیف تھے اور انہوں نے پاکستان کی ایک بہت بڑی عدالت میں کھڑے ہو کے کہا کہ سیاسی انجینئرنگ کی گئی مسلح افواج کی طرف سے، اور ان کے ساتھ جو ڈی جی آئی ایس آئی موجود تھے انہوں نے بھی کہا۔ اس بیان کے بعد سپریم کورٹ نے کیا کیا ان کے ساتھ؟ یا اگر نہیں کچھ کیا تو کیا وہ آرمی اپنی اس ساکھ کو جو چیف کو سزا کی صورت میں یا سرزنش کی صورت میں یا ان کے مقدمہ دائر ہونے کی صورت میں فیس کر سکتی تھی، کیا انہوں نے الاؤ کیا؟ کیا وہ الاؤ کرنے کے اختیارات ڈس الاؤ کرنے کے اختیارات نہ رکھتے ہوئے بھی وہ بیچ میں حائل ہوئے؟ تو سوال تو یہ سارے موجود ہیں، ٹریک ریکارڈ دیکھیں۔ اگر اندازے لگانے ہیں اندر کی بات تو آپ کے پاس ہے ہی نہیں، تو پھر اس کے ٹریک ریکارڈ کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے، جو سب سے بڑی کسوٹی اور اچھی کسوٹی ہے، اور کہ جنرل باجوہ کا کورٹ مارشل نہیں ہوگا۔ اب آگی بات اسحاق ڈار صاحب کی طرف سے پینشن، وہ جو خبر میں نے جتنی بھی سنی ہے توڑ مروڑ کے پوری کی پوری نہیں سنی، اس میں مکمل پینشنز بند ہونے کی بات نہیں ہے۔ ابھی ایک ابتدائی جو خبر میرے تک آئی ہے، ممکن ہے اس میں غلط بھی ہوں، کچھ آگے جا کے مزید تفصیلات آئیں گی، وہ یہی ہے کہ کوئی ایک شخص اگر 3 4 عہدوں پہ فائز ہے تو کسی ایک میں پینشن ملے گی۔ ویسے ایک سہولت حکومت نے کچھ عرصہ پہلے کچھ سال پہلے لوگوں کو دے دی تھی کہ کیا آپ یکمشت اپنی پینشنز لینا چاہیں گے، تو اس کو شاید کمیوٹ کہنا کہتے ہیں ٹیکنیکل زبان میں، تو کچھ لوگوں نے ایسے بھی کیا کہ کمیوٹ کرا کے اپنی یکمشت ادائیگیاں کروا لیں حکومت سے۔ یہ اب ملکوں پر بشمول پاکستان یہ دباؤ بڑھتا جا رہا ہے، ان کے وزارت خزانہ پر بھی، کہ یہ پینشنوں کا سلسلہ بند کیا جائے۔ وہ کہ بڑے ترقی یافتہ ممالک میں ایسا نہیں ہے، لیکن کم ترقی یافتہ ممالک یا پاکستان کی طرح ترقی پذیر ممالک یہ سوچ رہے ہیں کہ پینشنز کا سلسلہ کچھ عرصے کے لیے بند کر دیا جائے یا کچھ کمی کر دی جائے، کیونکہ ملک کا خزانہ جو ہے جو کم تر سے کم تر ہوتا جا رہا ہے باوجود اس پہ بوجھ زیادہ نہ بڑھے، اور یہ بوجھ بھی اربوں میں ہے۔ تو یہ چیز ساری صورتحال ہے جو میں نے آپ کے گوشے گزار کر دی۔